नाजरीन, मक्का के एक ऐसे घराने में आंख खोलने वाला बच्चा जो अपनी दौलत, सखावत और फहम फरासत के हवाले से जाना पहचाना जाता था। उस बच्चे के वालिद वलीद का शुमार मक्का के मुमताज अफराद में होता था। वो मक्का से ताइफ तक फैले हुए बेशुमार बागात के मालिक थे। अहले मक्का उन्हें अल आदल और अल वहीद के अलकाबात से पुकारते थे। वो अरब का पहला शख्स था जिसने चोरी की सजा में हाथ काटने की तजवीज पेश की, जो बादज़ां इस्लामी निजाम में भी शामिल हुई। फौजी मारक में भी वलीद का जवाब नहीं था। यूं उस बच्चे को दौलत और मस्कूरा खूबियों का सरमाया विरसे में मिला। बच्चे ने बड़े शाहाना अंदाज में परवरिश पाई। इसके बावजूद उसे मर्दाना खेलों और फनून हर्ब व ज़र्ब सीखने का जुनून था। उसने घुड़सवारी, शमशीर जनी और तीरंदाजी बचपन में ही सीख ली थी। कुश्ती और नेजाबाजी में भी उसका कोई सानी न था। लोग उसे मैदान का जादूगर कहते थे। इन खुदादाद सलाहियतों के मालिक का नाम खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो था। मैदान खेल का हो या जंग का, आप रजी अल्लाह ताला अन्हो अपनी जहानत और महारत से पासा अपने हक में पलटने के माहिर थे। हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो ने कुश्ती में मक्का के बड़े नामवर पहलवानों को पिछाड़ा। एक बार मक्का में कुश्ती के मुकाबले हो रहे थे। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो, जिनका शुमार शहर के नामवर कुश्ती लड़ने वालों में होता था, आप रजी अल्लाह ताला अन्हो के मुकाबिल थे। दोनों एक दूसरे को पिछाड़ने की भरपूर कोशिश कर रहे थे। मुकाबला काफी देर जारी रहा और फैसला नहीं हो रहा था। अचानक हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो का दाव चल गया। उन्होंने अपने मामूजाद हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो को उठाकर पटखा, जिससे हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो की पिंडली की हड्डी टूट गई और मैदान हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो के हाथ रहा। कबूल इस्लाम से पहले हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो इस्लाम के सख्त मुखालिफ थे। आप रजी अल्लाह ताला अन्हो इस्लाम और मुसलमानों को नुकसान पहुंचाने की हर मुमकिन कोशिश करते और मैदान जंग में मुसलमानों के खिलाफ पेश रहते थे। जंग ओहद में फतहयाब मुसलमानों को शदीद नुकसान पहुंचाने वाले हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो ही थे। जहानत, हाजिर दिमागी, हालात का तज्जिया करने और जंगी हिकमत अमली में आप रजी अल्लाह ताला अन्हो को कमाल हासिल था। उसी जहानत, मामला फहमी और जंगी सूझबूझ ने हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो को कुछ अरसे से अजीब जहनी कशमकश में मुब्तला कर रखा था। ये 628 ईस्वी का मौसम बहार था। पौधों पर कलियां फूल बनकर खिल रही थीं। बाजारों में रौनक बढ़ रही थी। हज का जमाना करीब आ रहा था, इसीलिए आरजी दुकानों और ठेलों ने शहर में चहल पहल बढ़ा दी थी। मगर अजीब बात थी कि इस बार बनी मखजूम का शहजादा खालिद कुछ उदास और खोया खोया था। वो शहर में मुनक्किद होने वाले जिस्मानी और जंगी खेल तमाशों के मुकाबलों से बिल्कुल लाताल्लुक था, जिनमें वो हमेशा बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेता था। उसकी सोच का महवर इस्लाम की हर रोज बढ़ती हुई ताकत थी। हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो सोच रहे थे कि अब तक इस्लाम के मुखालिफीन ने मुसलमानों को मैदान जंग में 28 बार ललकारा है, मगर अपनी तमाम तर अददी बरतरी और बेहतर जंगी साजो सामान के बावजूद जिल्लत उठाई। कभी आप रजी अल्लाह ताला अन्हो के जहन में जंगे बदर का नक्शा फिरने लगता, जब मामूली हथियारों से लेस 313 मुसलमानों ने अबू जहल के लश्कर को शिकस्त फाश से हमकिनार किया था। कभी जंग ओहद में मुसलमानों की साबित कदमी और जानिसारी आप रजी अल्लाह ताला अन्हो की आंखों में फिरने लगती, तो कभी हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो चश्मे तसव्वुर से मक्का के नाकाबिले शिकस्त पहलवान अज़कार को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों खाक चाटते हुए देखते। आप रजी अल्लाह ताला अन्हो का जहन और तजुर्बा बेसरो सामान मुसलमानों की उन अजीम फुतूहात को समझने से कासिर था। कभी कभी आप सोचते कि क्या मुसलमानों के साथ कोई गैबी ताकत है? क्या मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाकई अल्लाह के रसूल हैं? उसी कशमकश में कई माह गुजर गए। सुलह हुदैबिया को 1 बरस बीत चुका था।
मुआयदा के मुताबिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम अपने जानिसारों के साथ उम्रा के लिए मक्का में दाखिल हुए। हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो उलझे जहन के साथ मक्का से निकल गए ताकि वो शहर में मुसलमानों के दाखिले का मंजर न देख सकें। मक्का में 3 रोज कयाम के दौरान नबी करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो के भाई वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो से फरमाया, अफसोस खालिद मेरे पास नहीं आया, अगर वो आता तो हम उसका पुरतपाक खैर मकदम करते। खालिद जैसे शख्स को इस्लाम से दूर नहीं रहना चाहिए। एक दूसरी रिवायत के मुताबिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो के कबूल इस्लाम के लिए दुआ फरमाई। नाज़रीन, हजरत वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो ने अपने भाई को बहुत ढूंढा मगर वो नहीं मिले। आखिर वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो ने अपने भाई के नाम एक खत लिखा और एक शख्स को दिया कि ये खत खालिद को पहुंचा दो। दूसरी तरफ खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो के दिल की क्या हालत थी और भाई के खत ने क्या कमाल दिखाया, इस हवाले से खुद हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं, मैं अक्सर सोचा करता था कि मुझे पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ हर जंग और हर माज पर नाकामी क्यों होती है। फिर आहिस्ता आहिस्ता मेरे दिल में यह ख्याल तकवीयत पकड़ता चला गया कि कोई गैबी ताकत मेरे दिल में मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए जगह बना रही है। पैगंबर इस्लाम जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब उम्रा के लिए मक्का में तशरीफ लाए तो मैं वहां से निकल चुका था, जिस पर मेरे भाई ने मुझे खत लिखा जिसमें तहरीर था, मुझे ताज्जुब है कि तुम इस्लाम से इस कदर नफरत करते हो, हालांकि तुम्हारे जैसा अक्लमंद आदमी कभी इस्लाम से दूर नहीं रह सकता। मेरे भाई, गुमराही के अंधेरे से निकलकर हक की रोशनी में चले आओ। भाई का खत पढ़कर मेरे दिल की हालत बदल गई और मैं रसूल कायनात इमामुल अंबिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर इस्लाम कबूल करने को बेताब हो गया। हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो के दिल को किसी पल चैन नहीं था। आपने मक्का के कई बाअसर अफराद को हाल दिल सुनाया मगर किसी ने कबूल इस्लाम के हवाले से आपकी हौसला अफजाई नहीं की। फिर आपने दिल का हाल हजरत उस्मान बिन तलहा रजी अल्लाह ताला अन्हो को सुनाया। वो कबूल इस्लाम के लिए आप रजी अल्लाह ताला अन्हो का साथ देने पर राजी हो गए। यूं हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो और हजरत उस्मान बिन तलहा रजी अल्लाह ताला अन्हो हुजूर नबी करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होने के लिए मक्का से मदीना रवाना हो गए। रास्ते में हुदा के मकाम पर उन हजरात की मुलाकात हजरत अमर बिन अल आस रजी अल्लाह ताला अन्हो से हुई जो हबशा से आ रहे थे। उन्होंने हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो से पूछा, अबू सुलेमान कहां का इरादा है? आपने फरमाया, वो कबूल इस्लाम के इरादे से मदीना जा रहे हैं। हजरत अमर बिन अल आस रजी अल्लाह ताला अन्हो ने बताया कि वो भी यही इरादा रखते हैं। 31 मई 628 ईस्वी का दिन इस्लामी तारीख में बेहद अहमियत रखता है। उस दिन इस्लाम के 2 अजीम जर्नैल खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो और अमर बिन अल आस रजी अल्लाह ताला अन्हो उस्मान बिन तलहा रजी अल्लाह ताला अन्हो के साथ मदीना मुनव्वरा में दाखिल हुए। सबसे आगे हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हो, उनके पीछे अमर बिन अल आस रजी अल्लाह ताला अन्हो और उनके बाद उस्मान बिन तलहा रजी अल्लाह ताला अन्हो थे। हुजूर नबी करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें दूर से आते देखा तो तबस्सुम फरमाया और उस वक्त तक मुस्कुराते रहे जब तक ये तीनों हजरात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास नहीं पहुंच गए। उन्होंने आकर खिदमत अक़दस में सलाम अर्ज किया और कलमा पढ़कर मुसलमान हो गए। नाज़रीन, सुलह हुदैबिया के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत व तबलीग का दायरा अरब के दूर दराज इलाकों और दीगर ममालिक तक बढ़ाने का फैसला किया। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कई सहाबा कराम रिजवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन को
اسلام کے دعوت نامے دے کر غیر مسلم عرب رئیسوں اور پڑوسی بادشاہوں کی طرف روانہ فرمایا۔ اسی سلسلے میں ایک خط حضرت حارث بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ کے ہاتھ بصرہ کے عیسائی حاکم حارث بن شمر کو بھی بھیجوایا گیا۔ جب حارث بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ بلکہ کے علاقہ موتا پہنچے تو وہاں کے عیسائی حاکم شرجیل بن عمر نے آپ رضی اللہ تعالی عنہ کو گرفتار کر لیا اور سفارتی آداب و اخلاقیات کی دھجیاں اڑاتے ہوئے حضرت حارث رضی اللہ تعالی عنہ کو بے دردی سے شہید کر ڈالا۔ جب حضرت حارث بن عمیر رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کی خبر رسول کائنات امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پہنچی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بے حد دکھی ہوئے۔ آپ نے حضرت زید بن حارث رضی اللہ تعالی عنہ کو 3000 مجاہدین کے ساتھ حضرت حارث رضی اللہ تعالی عنہ کے خون کا حساب لینے کے لیے موتا کی طرف روانہ فرمایا۔ یہ 8 ہجری کا واقعہ ہے۔ لشکر روانہ فرماتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر دشمن سے لڑتے ہوئے زید شہید ہو جائیں تو لشکر اسلام حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ کی زیر قیادت لڑے۔ اگر حضرت جعفر رضی اللہ تعالی عنہ بھی رائے خدا میں جہاد کرتے ہوئے جام شہادت نوش کر لیں تو اسلامی فوج کی قیادت حضرت عبداللہ بن رواحہ سنبھال لیں۔ اگر وہ بھی خالق حقیقی سے جا ملیں تو مسلمان جسے چاہیں سالار لشکر چن لیں۔ شرجیل بن عمر کو جب اسلامی فوج روانہ ہونے کی اطلاع ملی تو اس نے زور و شور سے جنگی تیاریاں شروع کر دی، ساتھ ہی روم کے بادشاہ سے مدد طلب کی جو اتفاق سے ایک بڑے لشکر کے ساتھ اسی علاقے میں موجود تھا۔ شہنشاہ روم نے 1,00,000 فوجی شرجیل کی مدد کے لیے بھیج دیے۔ اسلامی لشکر جب موتا کے قریب پہنچا تو اسے دشمن کی اتنی بڑی تعداد اور وسیع پیمانے پر جنگی تیاریوں کا پتہ چلا۔ صورتحال کی سنگینی کو دیکھتے ہوئے بعض اصحاب رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین نے مشورہ دیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حالات سے آگاہ کر کے مدینہ امداد کی درخواست کی جائے۔ اس موقع پر حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ نے مسلمانوں کو مخاطب کر کے کہا، اے لوگو، ہمیں دشمن کی تعداد کی کیا پرواہ، ہماری تو دلی خواہش ہے کہ اللہ کے دین کی خاطر اپنی جانیں قربان کر دیں اور شہادت کا درجہ پائیں۔ ہمارا بھروسہ تو صرف اللہ پر ہے، اٹھو اللہ کا نام لو اور 2 کامیابیوں فتح یا شہادت میں سے ایک حاصل کر لو۔ حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ کی تقریر سن کر مجاہدین دشمن پر ٹوٹ پڑے۔ آسمان حیران تھا اور دنیا کی عسکری تاریخ پریشان تھی۔ ایک طرف 3000 مسلمان تھے اور دوسری طرف بہترین جنگی ساز و سامان سے لیس 1,00,000 سے اوپر رومی اور عرب عیسائی فوجیوں کا جم غفیر تھا۔ مجاہدین کافروں کے لشکر پر اس شدت و بہادری سے جھپٹے کہ دشمن کی صفیں الٹ کر رکھ دی۔ سالار لشکر حضرت زید بن حارث رضی اللہ تعالی عنہ دشمنوں کو ختم کرتے ہوئے ان کی صفوں میں دور تک چلے گئے۔ آخر بے شمار کافر سپاہیوں نے انہیں گھیر لیا، مگر اللہ کے اس سپاہی نے جام شہادت نوش کرنے سے پہلے دشمن کی لاشوں کے ڈھیر لگا دیے۔ اسلامی فوج کی قیادت حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ نے سنبھال لی۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ ایک ہی حملے میں سینکڑوں دشمنوں کو ہلاک کرتے گئے، مگر مشکل یہ تھی کہ کفار کی تعداد بہت زیادہ تھی۔ ان کا ایک سپاہی مرتا تو اس کی جگہ 10 تازہ دم سپاہی مقابلے پر آ جاتے۔ حضرت جعفر رضی اللہ تعالی عنہ جرأت و بہادری کی نئی تاریخ رقم کر رہے تھے۔ ایک دشمن نے اچانک حملہ کر کے آپ کا دایاں بازو شہید کر دیا۔ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے تلوار بائیں ہاتھ میں سنبھال لی اور اسی جوش و جذبے کے ساتھ لڑتے رہے۔ حضرت جعفر رضی اللہ تعالی عنہ کو ایک بازو سے لڑتے دیکھ کر دشمنوں کی ہمت بڑھی۔ انہوں نے آپ رضی اللہ تعالی عنہ کو گھیرے میں لے کر آپ کا دوسرا بازو بھی شہید کر دیا۔ پھر اس مرد مجاہد پر بیک وقت کئی وار ہوئے اور آپ کی آرزوئے شہادت بھی پوری ہو گئی۔ ناظرین، حضرت جعفر رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کے بعد
حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اسلامی لشکر کی کمان سنبھالی۔ آپ نے قیادت سنبھالتے ہی دشمن پر ایسے غضبناک وار کیے کہ جو سامنے آیا جان سے ہاتھ دھو بیٹھا۔ دشمن آپ کا غیظ و غضب دیکھ کر دور سے تیر و نیزہ اور برچھیوں سے وار کرنے لگا۔ اسی دوران ایک کافر کی پھینکی ہوئی برچھی آپ کے سینے میں لگی اور یوں اسلامی لشکر کا تیسرا سپہ سالار بھی رتبہ شہادت پر فائز ہوا۔ اب اللہ کے سپاہیوں نے بنی مخزوم کے نامی گرامی بہادر اور فنون حرب و ضرب کے ماہر حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کو امیر لشکر چن لیا۔ اپنی آنکھوں کے سامنے رسول خدا امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے منتخب کردہ 3 سپہ سالاروں کی شہادت نے آپ کو اس قدر مشتعل کر دیا تھا کہ آپ دشمن کی تعداد کو خاطر میں نہ لاتے ہوئے ہر قسم کی احتیاط بالائے طاق رکھتے ہوئے دشمن پر ٹوٹ پڑے۔ دشمن جائے پناہ ڈھونڈنے لگا، جو سامنے آیا جان سے گیا۔ آپ کے غیظ و غضب، زور بازو اور حملے کی شدت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے اس روز لڑتے لڑتے دشمن پر 9 تلواریں توڑ دی۔ 10ویں تلوار نے اس روز لڑائی کے اختتام تک آپ کا ساتھ نبھایا۔ اگلے روز حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک حیرت انگیز جنگی چال چلی۔ ایک روز پہلے جو مجاہدین اگلی صفوں میں لڑ رہے تھے انہیں پیچھے لے گئے، دونوں بازوؤں پر لڑنے والے سپاہیوں کو بھی باہم بدل دیا۔ اس سے ایک فائدہ تو یہ ہوا کہ سامنے کے تازہ دم مجاہدین نے دشمن پر بڑا ہی زوردار حملہ کیا۔ دوسرا، نئے چہرے اور ان کا جوش و ولولہ دیکھ کر دشمن سمجھا کہ مسلمانوں کو تازہ دم فوجی دستوں کی مدد پہنچ گئی ہے۔ یہ سوچ کر رومیوں اور عیسائیوں کے چھکے چھوٹ گئے۔ اسی دوران دائیں پہلو کے سالار قطبہ بن قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ دادے شجاعت دیتے ہوئے دشمن کے قلب میں جا گھسے اور دیکھتے ہی دیکھتے دشمن فوج کے سپہ سالار کو مار گرایا، جس سے دشمن کا رہا سہا حوصلہ بھی جاتا رہا اور وہ گھبرا کر پسپا ہو گئے۔ ناظرین، ادھر موتا کے مقام پر تاریخ عالم کی حیرت انگیز جنگ جاری تھی، ادھر مدینہ منورہ میں رسول خدا امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چند صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کے ساتھ مسجد نبوی میں تشریف فرما تھے۔ اللہ رب العزت نے میدان جنگ کا نقشہ آپ کی آنکھوں کے سامنے کر دیا، جسے دیکھ کر آپ کی آنکھوں سے آنسو رواں تھے اور آپ میدان جنگ کا آنکھوں دیکھا حال بیان فرما رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اب جھنڈا زید نے سنبھال لیا، وہ شہید ہوئے۔ اب جھنڈا جعفر نے اٹھایا، وہ بھی اللہ کو پیارے ہو گئے۔ اب جھنڈا عبداللہ بن رواحہ نے تھاما اور انہوں نے بھی جان راہ اللہ میں قربان کر دی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک لمحہ کو رکے اور پھر فرمایا، اب جھنڈا اٹھایا اللہ کی تلواروں میں سے ایک تلوار نے اور اس کو فتح حاصل ہوئی۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ دعا کے لیے اٹھا دیے اور اللہ کے حضور یوں دعا گو ہوئے، اے اللہ، خالد تیری تلوار ہے، اسے ہمیشہ فاتح رکھنا۔ ناظرین، یہی وہ مارکہ حق و باطل تھا جس میں حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی بے مثال شجاعت، حیران کن جنگی حکمت عملی اور قیامت خیز تلوار بازی کے باعث رسول خدا امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سیف اللہ کا لقب پایا۔ ناظرین، مکہ کے گرد و نواح میں بہت سے بت کدے تھے، جن میں سب سے بڑا بت عزا کا تھا۔ عزا کو مشرکین طاقت اور خوشحالی کی دیوی جانتے تھے۔ مشرکین پتھر کی اس لاچار دیوی کے حضور طاقت کے اصول اور مالی آسودگی حاصل کرنے کے لیے چڑھاوے چڑھاتے اور گڑ گڑاتے تھے۔ عزا کا بت وادی نخلا کے ایک موبد میں رکھا تھا جو مکہ سے 10 میل دور بستان عامر کے باغ میں واقع تھا۔ اس موبد کا انتظام بنو شیبان کے سپرد تھا۔
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عزا کا بت توڑنے کے لیے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کو مقرر فرمایا۔ یوں آپ رضی اللہ تعالی عنہ 30 فوجیوں کے ساتھ وادی نخلا کی طرف روانہ ہوئے۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ 25 رمضان المبارک کو اس موبد میں داخل ہوئے اور سامنے چبوترے پر رکھا عزا کا بت ایک ہی وار میں زمیں بوس کر دیا اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر خبر دی کہ عزا کو خاک میں ملا آیا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نہیں خالد، تم عزا تک نہیں پہنچ سکے، واپس جاؤ اور اصلی بت کو توڑو۔ دراصل مشرکین نے طاقت کی دیوی کی حفاظت کے لیے 2 بت بنا رکھے تھے، ایک اصلی اور دوسرا نقلی۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم پا کر فوراً واپس پلٹ آئے